खड़े थे और रेस्क्यू 1122 का पहली एम्बुलेंस सीसीटीवी मौजूद है, सीसीटीवी सामने आ गई है कि वो वहाँ पहुँच गई थी। अंदाज़ा करें 40 मिनट के बाद सैलाबी जो सूरत हाल से निपटने वाली टीम है उसके 4 मेंबरान वहाँ पहुँचे हैं जैकेटें पहने हुए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सवात इंसिडेंट में अब आपके सामने बहुत सारे ऐसे हक़ाइक़ आने जा रहे हैं और आते चले जा रहे हैं। पहले तो हम सिर्फ ये किसी एक की कोताही कह रहे थे जी बचाया जा सकता था, बिल्कुल बचाया जा सकता था, मकामी लोग बचा सकते थे, एक रस्सी अगर होती उससे भी बचाया जा सकता, अगर चले 13 के 13 ना सही कुछ को बचाया जा सकता था। अभी आपके सामने जो मैं रखने वाला हूँ वो ये बताने वाला हूँ कि कौन कितने बजे, जो रेस्क्यू की टीमें हैं वो कौन कितने बजे कहाँ पहुँचा, कैसे पहुँचा, और उसके बाद वो उस वक़्त वहाँ खड़े थे उस टीले के ऊपर जिस वक़्त रेस्क्यू की टीमें वहाँ पहुँची और उनका क्या जवाब था, उन्होंने क्या जवाब पेश किया है वहाँ पहुँचकर मदद ना कर सकने का, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। इस वक्त जो केपी के हुकूमत के जो मेंबरान हैं, जो लीडरान हैं, वो क्या कह रहे हैं वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। पहले आ जाएं इस बात पे कि जी रेस्क्यू की टीमें वहाँ कब कितने बजे पहुँची। 19 मिनट के बाद रेस्क्यू 1122 एम्बुलेंस जो है वहाँ पहुँच चुकी थी। 19 मिनट के बाद जब सैलाबी रेला वहाँ पहुँच चुका था और वो फंस चुके थे, यानी वहाँ खड़े थे और रेस्क्यू 1122 का पहली एम्बुलेंस सीसीटीवी मौजूद है, सीसीटीवी सामने आ गई है कि वो वहाँ पहुँच गई थी। जाहिर है एम्बुलेंस वालों का तो ये काम ही नहीं है कूदना उसमें पानी में, उनका काम तो किसी ज़ख्मी को फर्स्ट एड देना है या कुछ भी ऐसी जो एमरजेंसी जो मेडिकल के हिसाब से हो वो उनका काम है। 40 मिनट के बाद, अंदाज़ा करें 40 मिनट के बाद सैलाबी जो सूरत हाल से निपटने वाली टीम है उसके 4 मेंबरान वहाँ पहुँचे हैं जैकेटें पहने हुए और वो पानी में नहीं कूदे। जब उनसे लोग दुआइयाँ दे रहे हैं कि भाई इनको बचाओ, इनके लिए कोई ये टायरों वाली जो ट्यूब होती है, वहाँ लोगों ने कहा कि ये टायरों वाली ट्यूब हम आपको देते हैं, इसी में इनकी तरफ किसी तरह इनको उस तरफ फेंको। उनका जवाब क्या था कि जनाब हमारे पास तो रस्सी नहीं है, तो तुम लोग फ्लड रिलीफ करते कैसे हो? सवाल ये है कि अगर आप लोगों के पास इक्विपमेंट ही नहीं है तो आपकी फ्लड रेस्क्यू का मकसद क्या है? मेरी तो समझ में नहीं आई ये बात कि ये कैसा रेस्क्यू फ्लड था जिसमें उनके पास कोई इक्विपमेंट नहीं है, कोई बोट नहीं है। चाहे यार हेलीकॉप्टर को भूल जाएं आप 10 मिनट के लिए, हेलीकॉप्टर हमारे मुल्क के वसाइल इतने नहीं हैं कि हमारे पास इतने हेलीकॉप्टर हों, या हम किसी यूरोप से इसका मुआवजा करें कि यार वहाँ पर तो छोटे छोटे हादसे में हेलीकॉप्टर पहुँच जाता है, हमारा हेलीकॉप्टर किधर था। चले उसको भूल जाएं आप कि जी हेलीकॉप्टर नहीं था, कोई लकड़ी की बोट। एक आदमी आपको नज़र आया होगा बहुत सारी वीडियोज़ में कि वो बचाने की उसने कोशिश की, बल्कि शायद बाज़ लोगों को ये लग रहा था कि वो जो है शख्स वो रेस्क्यू का है, वो रेस्क्यू का बंदा नहीं था, वो वहाँ का एक लोकल मकामी शख्स है जो कि ट्यूब्स, जो बड़े टायरों ट्रकों की या जहाज़ों की जो होते हैं ना टायरों की ट्यूब्स, वो 2 उसने बांधी हुई थी। ऊपर लकड़ी का उसका एक छज्जा सा है जिसके ऊपर वो कूदा उस लेके उसके साथ, और आगे 4 लोग, ये डिफरेंट फैमिली थी, जो अगले टीले पर 4 लोग थे, 4, हाँ गालिबन 4 ही थे, ये उन तक पहुंचा। लेकिन पानी का फ्लो इतना कम था कि वो बेचारा चप्पुओं से कोशिश कर रहा था कि कश्ती की डायरेक्शन, लेकिन वो किसी तरह उस डायरेक्शन, क्योंकि आप अगर चप्पू से कर रहे हैं और इतना तेज रेला है तो आपके लिए उसको कंट्रोल करना या उसकी डायरेक्शन को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, और वही वो कर रहा है, वीडियो में नज़र भी आ रहा है। लेकिन वो किसी तरह चप्पू को चलाते चलाते किसी तरह डायरेक्शन करते हुए उनके करीब पहुंच गया, और जैसे ही वो करीब पहुंचा है वो लकड़ी जो टीले के ऊपर खड़े थे उनको लगी और वो पानी में, वो बेचारे पानी में गिर गए। वो टीला जो है उससे उनका पाँव स्लिप हुआ और वो भी पानी में चले गए। अब इसकी जो डायरेक्शन थी बचाने वाले की वो डिफरेंट हो गई, वो टकराने से, वो क्योंकि ट्यूब्स हैं वो घूम गई, उसकी डायरेक्शन आगे, वो वीडियो जो है वो आगे तक मैं देख नहीं सका क्योंकि वो मौजूद ही नहीं थी कि बाद में क्या हो, क्योंकि वो पानी में जा चुके थे, इसकी डायरेक्शन चेंज हो चुकी थी, और बाद में नज़र आ रहा है कि शायद 1-2 लोग उसके ऊपर चढ़ भी गए। बाकियों का क्या हुआ ज़ाहिर है आप भी समझदार हैं कि बाकी बेचारे तो डूब ही गए होंगे। फिर इन 13 लोगों के पास कोई बंदा ना पहुंच सका। अच्छा,
آج صبح سلمان اکرم راجہ جو کہ بہت نامی گرامی پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل بھی ہیں غالباً آج کل، پریس کانفرنس انہوں نے کی. اس پریس کانفرنس میں ان سے جب یہ سوال ہوا سوات کے حوالے سے، تو آپ ان کا جواب سنیے. صاحب فرماتے ہیں کہ جناب ہم کوئی سپر مین ہیں، سیلابی ریلا جب آتا ہے وہ تو اچانک آتا ہے اور سب کچھ بہا کے لے جاتا ہے. اتنی ہی مدت میں کیسے سب کچھ کیا جا سکتا تھا، کیسے ان کو بچایا جا. ہم کو سپر، یہ لفظ انہوں نے یوز کیا ہے، میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ لفظ انہوں نے یوز کیا ہے کہ کیا ہم سپر مین ہیں، ہم کیسے بچا سکتے ہیں. یہ ان کے الفاظ تھے. کوئی سلمان اکرم راجہ کو، خیر پتہ نہیں اب کسی صحافی نے بعد میں ان سے سوال کیا کہ نہیں کہ جناب وہ 1.5 گھنٹہ وہاں کھڑے رہے اور آپ کی ٹیم 40 منٹ بعد وہاں پہنچ چکی تھی. پھر کیا ہوا؟ پھر آپ سپر مین کیا، آپ تو کچھ بھی ثابت نہیں ہوئے. پھر پیروں سے جتیاں پا کے بس تو یہ سر تے رکھ کے تے نکل گئے آگے پیچھے. بعد میں لاشیں ڈھونڈنی شروع کر دیں. لاشیں ڈھونڈنے میں بھی پھر آپ نے وہ کردار ادا کیا کہ تالیاں مارتے ہوئے جی ہم نے لاشیں ڈھونڈ لی، 1-1 کروڑ روپیہ مرنے والوں کو، 50-50 لاکھ زخمی ہونے والوں کو دیں گے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہ تو ہو گیا سلمان اکرم راجہ کا جو انہوں نے جواز پیش کیا ہے. بجائے اس کے کہ اس کا بوجھ اپنے سر لیتے، اس فیملی کو 13 لوگ جن کے ایک فیملی بچے چھوٹے چھوٹے، ایک بچہ ابھی بھی مسنگ ہے، ایک بچے کی ڈیڈ باڈی جو ہے جو مسنگ تھی وہ مل گئی ہے، ایک ابھی بھی مسنگ ہے. اور اس سانے کو ایک دوسرے پر ڈال کر ایک حکومت دوسرے پہ ڈال رہی ہے، دوسرے اپنے پوائنٹ سکورنگ، سیاسی سکورنگ کرنے لگے ہوئے ہیں. یہ کوئی نہیں سوچ رہا کہ اس حادثے، ایسے حادثے کو آئندہ کیسے روکنا ہے. خدا کا واسطہ ہے ابھی. اچھا اب وہی جو نا وکٹم بلیمنگ والا سلسلہ، یہ گئے کیوں تھے وہاں پر؟ ان کو روکا تھا، یہ کیوں چلے گئے پانی میں؟ بھائی اگر آپ کی آنکھوں کے سامنے کوئی بندہ جو ہے وہ خودکشی کر رہا ہے تو کیا آپ کہو گے کہ ہاں ٹھیک ہے میں نے تو روکا تھا، یہ روکا نہیں؟ اگر وہاں انتظامیہ کا کوئی بندہ تھا، ہوٹل کا کوئی بندہ تھا، مقامی لوگ تھے، ان کو پتا تھا کہ ریلا آئے گا ایسی صورتحال میں، تو آپ ان کا ایک بندہ کہہ بھی رہا ہے کسی کو کہ ہمیں تو وہاں کسی نے نہیں بتایا کہ بھائی بارش ہوئی ہے، یہاں ریلے آتے ہیں، یہ ہوتا ہے، ہم تو یہاں، ہم نے تو ناران جانا تھا، راستے میں یہاں ناشتہ کرنے کے لیے رک گئے ہیں. اور یہی ان کا مقصد بھی تھا، وہ صرف ناشتہ کرنے کے لیے یہاں رکے تھے، ادروائز ان کی ڈیسٹینیشن کہیں اور تھی. بہرحال یہ اب بلیم گیم شروع ہو گئی ہے، بجائے اس کے کہ اس کا بوجھ اٹھائیں اپنے سر پہ اور آئندہ کے لیے اس میں کوئی بہتری پیدا کریں، اب ایک دوسرے پر ڈال کر اپنے آپ کو کبھی سپر مین کہہ رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں جی ناممکن تھا، حالانکہ ٹیمیں وہاں پہنچ چکی تھی، ان کے پاس اکوپمنٹ ہی کوئی نہیں تھا. تسی 11 کروڑ دے بسکٹ کھاؤ، تہاڈا یہی کم رہ گیا ہوں، تسی 11 کروڑ دی چاہ بسکٹ کھاؤ. یہ ہر صوبے میں ہوتا ہے، یہ نہ سمجھے کہ یہ صرف کے پی کے میں ہوتا ہے. یہ 11 کروڑ جو ہے یا 40 کروڑ جو ہے 20 کروڑ اس کے ہر سال رکھے جاتے ہیں. وزیر اعلیٰ کی چائے پانی بسکٹ جو ان کے مہمان آتے ہیں، یہ اس کے لیے بجٹ مختص کیا جاتا ہے، اس کے لیے ہے وہاں پر بجٹ. اپنا بوٹ یا کوئی رسی خریدنے کے لیے، اپنے سیاحوں کو بچانے، مہمانوں کو بچانے کے لیے وہ نہیں ہے ان کے پاس. بہرحال جی مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ.